अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर उस्मान और तुर्गुत ने अपने कैदी सिपाहियों को वजीर की कैद से आजाद करवा लिया था। इस किस्त के आगाज में वो सब खेमों के बाहर मौजूद होते हैं। तुर्गुत कहता है हम एनागोल जा रहे हैं, वक्त आ गया है उस्मान साहिब। इसी दौरान जब वह भागता हुआ वहां आता है और उस्मान साहिब को आवाजें लगाते हुए कहता है कोई हमारी तरफ आ रहा है हुजूर। कोशिश अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंच चुका था। कोशिश को देखते ही उस्मान के सिपाही अपनी तलवारें निकाल लेते हैं। उस्मान अपने सिपाहियों को रोकते हुए कहते हैं सिपाहियों रुक जाओ, हमने तुम लोगों को वजीर की कैद से कोशिश की बदौलत बचाया है। ये सुनकर उस्मान के सिपाही रुक जाते हैं। दूसरी तरफ आलिम शाह सिराय पहुंचता है तो कुनूर आलिम शाह को बताते हुए कहता है उस्मान आया था वजीर, वो अपने आदमियों को छुड़ा कर ले गया। आलिम शाह गुस्से से पूछता है क्या मतलब है कुनूर, क्या तुम चंद आदमियों को नहीं रोक सकते थे? कुनूर कहता है उन्होंने हमसे चाल चली। आलिम शाह कहता है मुझे लगता है कि मैंने तुम्हें बहुत ज्यादा अहमियत दे दी है कुनूर। कुनूर अपने कुछ बेहोश सिपाहियों की तरफ देखकर कहता है एक आही ने दरवाजे पर पहरेदारों को शरबत पिलाया। जब मेरे सिपाही बेहोश हो गए तो वो चुपके से अंदर दाखिल हुए, लेकिन ऐसा वाकया फिर कभी नहीं होगा वजीर हजरत। आलिम शाह कहता है तो ये एक आही था, मेरा शक दुरुस्त निकला। शेख अदिबाली ने उस्मान की मदद की है। इसी दौरान एक शख्स अपने हाथ में कोड़ा पकड़कर अंदर दाखिल होता है तो आलिम शाह कहता है तुम ठीक वक्त पर आए हो जलाली। शेख अदिबाली को समझाना होगा कि हमें बेवकूफ बनाकर उस्मान के साथ काम करने का क्या मतलब है, वो अपने किए का हिसाब देगा। जलाली कहता है जैसे आपका हुक्म वजीर हजरत। आलिम शाह कुनूर से कहता है और तुम फौरी तौर पर खुद को संभालो, अब तुम ही उस्मान को ढूंढोगे और याद रखो मैं दोबारा कोई गलती कबूल नहीं करूंगा। ये कहकर आलिम शाह जलाली के साथ वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ कोशिश उस्मान को बता रहा था हमने इत्तेहाद के लिए किलेदारों के साथ हलफ उठाया था, लेकिन उस बेगैरत निकोला की गद्दारी ने अब मेरा हलफ मंसूख कर दिया है। उस्मान कहते हैं बदला लेने की ख्वाहिश ने तुम्हें हमारे साथ काम करने पर मजबूर किया है कोशिश उस्मान की तरफ बढ़ती हुई कहता है ऐसा ही है उस्मान साहिब, लेकिन भूलना मत ये निकोला के खात्मे तक रहेगा। उस्मान भी आगे बढ़ते हुए कहते हैं इंतकाम का नाम लेकर मुझे बेवकूफ बनाने की कभी कोशिश मत करना। कोशिश कहता है तुम फिक्र मत करो, मैं सिर्फ उन लोगों के खिलाफ खेल खेलूंगा जो मुझे नुकसान पहुंचाते हैं। आप अपने दिल को ताजा रखें उस्मान साहिब। उस्मान कहते हैं मेरा दिल हमेशा ताजा रहता है, लेकिन मैं जो कहना चाहता हूँ वो ये कि स्टॉल भरने के लिए मेरे लोगों का सामान भी होगा। मैं नहीं चाहता हमें नुकसान पहुंचे कोशिश। एनागोल में कायम होने वाला बाजार मेरे और तुम्हारे दोनों के लिए अच्छा नहीं है। अब हम उस बाजार को खत्म कर देंगे। कोशिश कहता है ठीक है, लेकिन तुम मुझसे क्या चाहते हो? उस्मान कहते हैं तुम्हारा सामान भी वहां जा रहा है। उस्मान कहते हैं सामान लेकर जाने वाली गाड़ियां सिपाही और आग लगाने के लिए तेल लेकर जाएंगी। हम वहां पर मौजूद लगने वाले बाजार को जलाकर रख देंगे। जब वजीर के पास कोई चारा नहीं होगा तो वो हरमन काया में बाजार लगाएगा। कोशिश कहते हैं तुमने अच्छा सोचा है उस्मान, लेकिन ना तो वजीर और ना ही निकोला कभी चाहेंगे कि बाजार हरमन काया में कायम हो। बाजार हरमन काया की बजाय ब्लैजिक में कायम किया जाएगा। उस्मान पूछते हैं मगर होगा तो उसका क्या होगा, क्या तुम उसे कायल कर लोगे? कोशिश कहता है निकोला से इंतकाम लेने के लिए शैतान भी मेरे रास्ते में आ जाए तो मैं उसे भी कायल कर लूंगा। कोशिश कहता है बाजार ब्लैजिक में लगेगा और तुम वजीर से निपटोगे उस्मान, जबकि मैं निकोला से अपने इंतकाम लूंगा। उस्मान कोशिश से कहते हैं मारी हमारे पास है, लगता है तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया है। उस्मान मारी से कहते हैं हमें आपके भाई की रजामंदी लेनी होगी। उस्मान कोशिश से कहते हैं मैं तुम्हारी बहन मारी अपने भाई तुर्गुत के लिए मांगता हूँ, एक शर्त के साथ शादी हरमन काया में होगी। कोशिश कहता है तो फिर मैं भी अपनी बहन मारी को तुर्गुत साहिब से शादी की इजाजत देता हूँ। ये कहकर कोशिश मारी के पास आता है तो मारी कोशिश के सीने से लग जाती है। कोशिश उस्मान साहिब से कहता है बाजार के जल जाने के बाद तुम यहाँ नहीं रह सकते उस्मान, तमाम नजरें तुम पर लगी होंगी, इसीलिए मैं आपको हरमन काया किले में खुशामदीद कहूंगा। सुगोत में बाला शेख अदिबाली से अपनी एक सहेली का तारुफ करवाती हुई कहती है ये मेरी दोस्त ज़ारा है, शेख मोहतरम कबीले की खवातीन में से है। इसी दौरान आलिम शाह जलाली और अपने सिपाहियों के साथ वहां आता है और गुस्से से कहता है जब हम यहाँ थे तो उस्मान मेरे सिपाहियों पर कूद कर अपने सिपाहियों को छुड़ा कर ले गया। क्या आप इस बारे में जानते हैं? आपके एक मुरीद ने मेरे सिपाहियों को आकर शरबत पिलाया था, जिसके बाद मेरे सिपाही बेहोश हो गए। शेख मोहतरम कहते हैं आपने नाइंसाफी की है, बगैर किसी जुर्म के आपने सिपाहियों को जिंदान में कैद कर दिया। उस्मान साहिब ने इंसाफ किया और मैं उनके शाना बशाना खड़ा रहा और मैं हमेशा उनके साथ रहूंगा। आलिम शाह कहते हैं तुम पछताओगे अदिबाली, तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। शेख मोहतरम कहते हैं अगर कीमत से मुराद मेरी रूह का परिंदा मेरे जिस्म के पिंजरे से आजाद करवाना है तो फिर मैं पीछे नहीं हटूंगा। जिसे आप तौहीन कहते हैं वो हमारे लिए इज्जत है। ये सुनकर जलील आलिम शाह अपने सिपाहियों को हुक्म देते हुए कहता है इस सरकश शेख को गिरफ्तार कर लो।
اس کے بعد سلجوکی سپاہی آقچہ درویش اور شیخ محترم کو پکڑ لیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر جیسے ہی بالا مزاحمت کرنے لگتی ہے تو جلالی اپنے کوڑے سے کھینچ کر بالا کو نیچے گرا دیتا ہے۔ بالا چلاتی ہوئی کہتی ہے تم میرے بابا کو کیوں لے کر جا رہے ہو؟ تم ان کے ساتھ کیا کرو گے؟ ذلیل عالم شاہ جلالی کی طرف دیکھتے ہوئے کہتا ہے میں تمہارے بابا کو کسی ماہر کے حوالے کروں گا۔ یہ سن کر بالا عالم شاہ پر جھپٹنے لگتی ہے تو شیخ ادیب علی بالا سے کہتے ہیں رک جاؤ میری جان، ہمارے رب کی طرف سے جو بھی آتا ہے وہ ہمارے لیے ایک انعام ہے۔ اس کے بعد سلجوکی سپاہی آقچہ درویش اور شیخ ادیب علی کو پکڑ کر وہاں سے لے جاتے ہیں، جبکہ بالا بیٹھ کر رونے لگتی ہے۔ دوسری طرف عثمان ملن خاتون کے ساتھ بیٹھ کر اپنے بچے کو پیار کر رہے تھے۔ ترگت ماری کے پاس آ کر کہتا ہے تم ارحان کو بہت پیار سے دیکھتی ہو۔ ماری عثمان اور ملن کی طرف دیکھ کر کہتی ہے ارحان کے والدین اسے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، دیکھیں دونوں کی آنکھیں چمک رہی ہیں۔ ترگت کہتا ہے ہمارا بچہ بھی خوش قسمت ہوگا ماری، جب میرا بچہ ہوگا تو میں اس کی طرف ایسے دیکھوں گا کہ میری آنکھیں ستاروں کی طرح چمک اٹھیں گی۔ اسی دوران بھائی سنگر وہاں آتا ہے اور عثمان کو خبر دیتے ہوئے کہتا ہے حضور عالم شاہ نے شیخ ادیب علی کو پکڑ کر زندان میں ڈال دیا ہے۔ یہ سن کر عثمان ایک طرف آ کر سوچوں میں گم ہو جاتے ہیں تو کمرال ابدال عثمان کے پاس آ کر کہتا ہے حضور مجھے اپنی شیخ کے پاس جانے دیں۔ یہ کہہ کر کمرال ابدال جیسے ہی وہاں سے جانے لگتے ہیں تو عثمان کہتے ہیں کمرال ابدال رک جائے۔ جارکتائی کہتا ہے حضور مجھے جا کر اس ذلیل وزیر کا گلا کاٹنے دیں۔ اس کے بعد تمام سپاہی کہتے ہیں ہمیں جانے دیں حضور، وہ ہماری شیخ کو ہاتھ بھی کیسے لگا سکتا ہے۔ عثمان کہتے ہیں صبر رکھیں سپاہیوں۔ عثمان کمرال ابدال سے کہتے ہیں جو علماء کے ساتھ ایسا کرتا ہے وہ سب سے بڑا غدار ہے، وہ چاہتا ہے کہ ہم زندان میں داخل ہوں اور محترم شیخ کو بچائیں، لیکن ہم ایسا نہیں کریں گے، ہم سوغوت کے لوگوں کو عالم شاہ کے سامنے کھڑا کریں گے۔ عثمان ترگت سے کہتے ہیں سوغوت جائیں، تمام لوگ شیخ ادیب علی سے پیار کرتے ہیں، ان سے کہیں جب تک ظالم اپنے ظلم سے باز نہیں آتے آرام سے نہ بیٹھے، یہ فرض آپ کا ہے ترگت صاحب۔ عثمان ملون سے کہتے ہیں قبیلے جاؤ اور بھائی جان پر گہری نظر رکھو۔ عثمان سپاہیوں سے کہتے ہیں سپاہیوں چاروں اطراف سے ظالموں کو کاٹنے کا وقت آ گیا ہے، ہم ایناگول جا رہے ہیں۔ دوسری طرف کوسس روگتوس کے پاس آتا ہے اور جولیا کی طرف دیکھتا ہے۔ یہ دیکھ کر روگتوس جولیا سے کہتا ہے تم ہمیں کچھ دیر کے لیے اکیلا چھوڑ دو جولیا۔ یہ سن کر جولیا اور تمام لوگ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ کوسس روگتوس سے کہتا ہے ایک مسئلہ ہے، وزیر اور نکولا نے خفیہ طور پر معاہدہ کیا ہے، ان کی دوستی بہت پرانی ہے، نکولا وزیر کے ساتھ مل کر ہمیں راستے سے ہٹانا چاہتا ہے، تمہیں یہ کیوں نظر نہیں آ رہا روگتوس؟ وہ لوگ ہمیں استعمال کر رہے ہیں روگتوس۔ آخر کار کوسس روگتوس کو نکولا کے خلاف سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ دوسری طرف شیخ ادیب علی اور آقچہ درویش زندان میں قید تھے۔ اسی دوران جلالی وہاں آتا ہے اور ایک لوہے کا ہتھیار اٹھا کر کہتا ہے اب تمہاری زبان کھلواتے ہیں شیخ محترم۔ یہ کہہ کر جلالی جیسے ہی شیخ ادیب علی کی طرف بڑھنے لگتا ہے تو آقچہ درویش جلالی کے راستے میں آ کر کہتے ہیں محترم شیخ کو نقصان مت پہنچانا، ان پر اٹھایا جانے والا ہاتھ ٹوٹ جائے گا۔ اس کے بعد ذلیل جلالی جیسے ہی شیخ محترم کو مارنے لگتے ہیں تو آقچہ درویش شیخ ادیب علی کے سامنے آ کر کوڑے اپنے جسم پر کھا لیتے ہیں۔ سوغوت میں ترگت اور اس کے سپاہیوں نے اپنے بھیس بدل رکھے تھے۔ ترگت اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں کام شروع کر دو۔ ترگت استاد داؤد کے پاس آ کر کہتے ہیں یہ عثمان صاحب کا حکم ہے، کل کوئی دکان نہیں کھلے گی، تمام تر کاروبار بند کر دیے جائیں گے۔ ادھر ترگت کا سپاہی کوتان سوغوت کے لوگوں کو بتا رہا تھا عالم شاہ نے محترم شیخ کو زندان میں ڈال دیا ہے، ہم اپنی شیخ کو زندان میں نہیں چھوڑ سکتے۔ اس کے بعد ترگت کے باقی سپاہی بھی سوغوت میں یہ خبر آگ کی طرح پھیلا دیتے ہیں۔ سوغوت کے تمام لوگ راستوں پر نکل آتے ہیں اور احتجاج کرتے ہوئے کہتے ہیں وزیر ایسا کیسے کر سکتا ہے، اس نے ہمارے شیخ کو ہاتھ تک کیسے لگایا، یہ سراسر ناانصافی ہے۔ اسی دوران کنور بھی وہاں آ جاتا ہے اور لوگوں کی باتیں سن کر زندان کی طرف چل پڑتا ہے۔ زندان کے اندر جلالی کہتا ہے اب آپ کی باری ہے شیخ محترم۔ یہ کہہ کر جیسے ہی جلالی اپنا ہاتھ اٹھاتا ہے تو کنور پیچھے سے آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور غصے میں جلالی سے کہتا ہے تم شیخ ادیب علی پر کیسے ہاتھ اٹھا سکتے ہو؟ جلالی کہتا ہے یہ وزیر عالم شاہ کا حکم ہے، اگر یہ منہ نہیں کھولتے تو مجھے جو بھی ضروری ہے وہ کرنے کی اجازت ہے۔ کنور کہتا ہے تم انتظار کرو گے جلالی، شیخ ادیب علی جب چاہیں گے بات کریں گے اور تم ان کے ساتھ ایسا ویسا کچھ نہیں کرو گے۔ شیخ محترم اللہ کے دوست ہیں، ان پر جو ہاتھ اٹھے گا وہ اندھیرے میں کاٹ کر گر جائے گا۔ یہ سن کر جلالی وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد کنور شیخ ادیب علی کے ہاتھ کھول دیتا ہے اور انہیں پانی پلاتا ہے۔ کنور آقچہ درویش کے بھی ہاتھ کھول کر انہیں بھی پانی دیتا ہے۔ کنور شیخ ادیب علی سے پوچھتا ہے کہ آپ ٹھیک ہیں؟ شیخ ادیب علی کہتے ہیں تم ظالموں کے درمیان کیا کر رہے ہو بیٹا؟ یہ سن کر کنور اپنی نظریں چرانے لگتا ہے اور پھر اٹھ کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف عثمان اور اس کے سپاہی جنگل میں گھوڑے دوڑا رہے تھے۔ اگلے سین میں کوسس عثمان سے کہہ رہا تھا
रोगतोस काफी उलझन का शिकार हो गया है उस्मान साहिब। वो एनागोल में बाजार को जलाने के लिए मुकम्मल तौर पर कायल हो जाएगा। उस्मान कहते हैं हम एनागोल में दाखिल होंगे और जब बाजार को जलाएंगे तो रोगतोस को यकीन आ जाएगा। उस्मान के तमाम सिपाही इस मुहिम के लिए पुरजोश नजर आते हैं। कोसिस उस्मान से कहता है आप बहुत खुशकिस्मत हैं कि आपके पास ऐसे बहादुर सिपाही हैं उस्मान साहिब। उस्मान कहते हैं ये मेरे सिपाही नहीं बल्कि मेरे भाई और साथी हैं और ईमान से भरे हुए दिलों के साथ कई सिपाही हैं। कोसिस कहता है मैं इस मुहिम में आपका भरपूर साथ दूंगा उस्मान साहिब। मैं एनागोल किले से अच्छी तरह वाकिफ हूँ। ये कहकर कोसिस अपने सिपाहियों के साथ वहां से एक तरफ चला जाता है। उस्मान अपने सिपाहियों से कहते हैं एहतियात का दामन हाथ से मत छोड़ना सिपाहियों। तुरहान अल कहता है हमने अपने कदमों की खाक से जिहाद शुरू कर दिया है उस्मान साहिब। इसके बाद उस्मान के सिपाही घोड़ा गाड़ियों पर सवार हो जाते हैं। एनागोल किले में निकोला आलिम शाह और गुंदूस को अपने बाजार की कुछ चीजें दिखा रहा था। रोगतोस भी निकोला की तमाम हरकतों सकनात को देख रहा था। निकोला अपनी तलवार निकाल कर कहता है हमारे पास सबसे पायदार, तेज तरीन और बेहतरीन तलवारें हैं। रोगतोस कहता है ऐसा लगता है कि तुम पूरी जिंदगी इसी लम्हे का इंतजार कर रहे थे निकोला। तुम कितने पुरजोश होकर बोल रहे हो। निकोला कहता है इसी लम्हे का तो नहीं लेकिन वजीर आलिम शाह का इंतजार कर रहा था क्योंकि हम सब इनके मकरूज हैं। ये सुनकर रोगतोस को कोसिस की कही हुई बातें याद आने लगती हैं और रोगतोस का निकोला पर शक यकीन में बदल जाता है।